ابھی اس وقت سامنے ماشاءاللہ مسجد قباء نظر آ رہی ہے، اور ابھی مسجد قباء کے اندر جائیں گے، دو رکعت نماز ادا کریں گے، اور پھر دیکھتے ہیں وہاں آپ کو میں بتاتا ہوں اس کے بارے میں کیا کیا باتیں ہیں۔ الحمدللہ ابھی مسجد قباء کی طرف اترے ہیں، پارکنگ میں گاڑی لگ رہی ہے، اور ابھی گروپ بنا کے چلتے ہیں مسجد قباء کی طرف، دیکھتے ہیں پھر وہاں پہ میں آپ کو مختصر سی تاریخ آپ کو بتانے کی کوشش کرتا ہوں، کیونکہ وقت نا بہت کم ہوتا ہے، یہ ٹریول میں یہ سب سے بڑا مسئلہ ہوتا ہے کہ 10 سے 15 منٹ کا وقت دیا جاتا ہے، جانا ہے فوراً آنا ہے، تو مختصر سے ہی باتیں کی جاتی ہے، تفصیلی گفتگو کرنا بہت ہی مشکل ہو جاتا ہے۔ چلیے خیر جو بھی ہے انشاءاللہ میں آپ کو وہاں پہ آن دا اسپاٹ بتاتا ہوں۔ دیکھیے مختصر سی بات میں آپ کو یہ بتا دوں کہ مسجد قباء جو ہے روح زمین پر خانہ کعبہ کے بعد سب سے پہلی مسجد ہے۔ خانہ کعبہ کے بعد روح زمین پر سطح زمین پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اپنے دست مبارک سے تعمیر کی ہوئی پہلی مسجد ہے، اسلام کی پہلی مسجد قباء۔ یہاں پر صحابہ کرام کے ساتھ میں حضور نے خود اپنے دست مبارک کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہو کر آپ نے اس مسجد کی تعمیر فرمائی، اور جب ہجرت کر کے حضور صلی اللہ علیہ وسلم مکہ سے مدینہ جب تشریف لائے تو اسی مقام پر آپ یہاں پر اترے تھے۔ آپ کی قصوہ جو اونٹنی تھی وہ یہیں آ کر ٹھہری تھی، اور دوسرے صحابہ کرام کے اطراف میں مکانات تھے، گھر تھے ان کے، اور اسی طریقے سے یہاں پر جب اونٹنی آ کر بیٹھی تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی مقام پر مسجد تعمیر کرنے کا حکم دیا گیا قریب میں ہی، اور آپ کا ہی مکان بھی جو ہے یہیں قریب میں ہی کسی صحابی جو تھے، ایک صحابی کے مکان میں آپ ٹھہرے۔ پھر اس کے بعد جو ہے حضور جو ہے مدینہ کی طرف آگے رخ کیے، جو قریباً 5 کلومیٹر آگے کی طرف ہے، پھر مسجد نبی کی تعمیر بعد میں ہوئی۔ بہت لمبی تاریخ ہے اس کی سمجھنے کے لیے۔ ہمارا نبی، ہمارا نبی، ہمارا نبی، ہمارا نبی، ہمارا نبی، سب سے پیارا نبی، سب سے پیارا نبی، سب سے دیدگی میں اجالا ہمارا نبی، روشنی کا حوالہ ہمارا نبی، غیب تا کملی والا ہمارا نبی، سب سے اولا والا ہمارا نبی، سب سے بالا والا ہمارا نبی، سب سے اولا والا ہمارا نبی، سب سے بالا والا ہمارا نبی، میرے غم میں کنارہ ہمارا نبی، چشم
वाला है सच्चा हमारा नबी सबसे मोहम्मद हमारे बड़ी शान वाले मोहम्मद हमारे बड़ी शान सबसे वाला हमारा नबी अल्लाह अल्लाह वो उम्मियों उस्ताद कुल मच गया जिसकी दहशत से मक्के में गुल रहबारे इंसो जा मुंतहा सुबुल खल्क से औलिया औलिया से रसूल और रसूलों से आला हमारा नबी और रसूलों से आला हमारा नबी सबसे आला हमारा नबी सबसे वाला हमारा नबी जिसके अज़कार की है सजी महफिलें दम कदम से है जिसके ये सब रौनकें बज़ में कौनैन में जिसकी है ताबिशें बुझ गई जिसके आगे सभी मशाले शम्आ वो लेकर आया हमारा नबी शम्आ वो लेकर आया हमारा नबी सबसे आला हमारा नबी सबसे तो देखा अल्हम्दुलिल्लाह हमने मस्जिद क़ुबा में 2 रकत नमाज अदा की। ये इस्लाम की तारीख़ की सबसे पहली मस्जिद है, सबसे पहली मस्जिद खाने काबा के बाद। खाने काबा के बाद सबसे पहली जो मस्जिद हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तामीर फरमाई खुद अपने दस्ते मुबारक से, सहाबा के साथ में मिल कर सहाबा की एक जमात थी पूरी मुकम्मल, और आपके साथ शाना बशाना खड़े होकर सरकार ने मस्जिद की तामीर फरमाई। चप्पल पहनते हैं। तो मैं ये अर्ज़ कर रहा था कि खाने काबा के बाद सबसे पहले इस्लाम की तारीख़ की सबसे पहली मस्जिद हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़ुद अपने दस्ते मुबारक से यहाँ पर तामीर फरमाई सहाबा के साथ में मिलकर, और ख़ुद अपने शान मुबारक पर, कंधे मुबारक पर पत्थरों को उठा कर सरकार ने सहाबा के साथ सफ़ बसफ़ खड़े होकर इस मस्जिद की बुनियाद की तामीर रखी, मस्जिद क़ुबा। और यहाँ पर ये इसकी फजीलत में ये भी आता है कि जो बंदे मोमिन मुसलमान अपने घर से वज़ू कर कर मस्जिद क़ुबा की तरफ आता है तो उसे एक मकबूल उम्रे का सवाब की फजीलत उसे दी जाती है, एक मकबूल उम्रे का सवाब उसे अता किया जाता है। तो जैसे कि मैंने आपको बताया है कि यहाँ पे 2 रकत नफिल नमाज पढ़ने का जो सवाब है, एक उम्रे के बराबर का सवाब यहाँ की फजीलत है। और बहुत सी इसकी लंबी तफसील है मस्जिद क़ुबा की कि किस तरीके से हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का से हिजरत करके मदीना की तरफ तशरीफ़ लाए, और मदीना से तकरीबन 4 से 5 किलोमीटर के फासले पर यह मकाम था मस्जिद क़ुबा, जहाँ पर हुज़ूर ने क़याम फरमाया एक सहाबी के घर पर। उस सहाबी का नाम मुझे याद नहीं आ रहा, मैं स्क्रीन पर वहाँ पे डिस्प्ले करने की कोशिश करूँगा। मैं सहाबी के मकाम पर, यहाँ पर सहाबी के घर में उन्होंने क़याम फरमाया, आपकी ऊँटनी कस्वा यहाँ पर ठहरी, और इसी मकाम पर निशानदही करके सरकार ने मस्जिद क़ुबा की तामीर फरमाई। और कुछ दिन क़याम फरमा कर फिर हुजूर जो है मदीना शरीफ की तरफ आगे की तरफ निकले, 5 किलोमीटर आगे, जहाँ पर आज मस्जिद नबी शरीफ जो तामीर है उस मकाम पर। तो 5 से 6 किलोमीटर का ये गालिबन फासला है मस्जिद क़ुबा से और मस्जिद नबी शरीफ के दरमियान।
تو یہ لوگ یہاں پہ حجاج کرام زوار کرام آتے ہیں اور فضیلت کے اعتبار سے 2 رکعت نفل نماز پڑھتے ہیں، اور بہت سی اس کی لمبی تفصیل ہے، وہ آپ پڑھیں گے سمجھیں گے تو انشاءاللہ آپ کو سمجھ میں آئے گا مسجد قباء کی تعمیر کس طریقے سے کن مراحل کے ذریعے آگے مکمل ہوئی۔